अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वेलकम टू मुकदमा अवाम का मलिया हाशमी के साथ। नाजरीन, पाकिस्तानी अवाम का इस वक्त सबसे बड़ा मुकदमा वो महंगाई है जो पहले तो मुहावरतन कहा जाता था कि जानलेवा महंगाई, लेकिन आज इन द लिटरल सेंस ऑफ द वर्ड हम इस टर्म की प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन देख रहे हैं, जब मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ कस्बों से इस किस्म की अनफॉर्चुनेट ख़बरें मिल रही हैं कि लोग अपने बिजली के बिल्स और उनमें आयद करदा इजाफी जो टैक्सेस हैं उनका बोझ बर्दाश्त न करते हुए ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। और इस हर उस शख्स की ख़ुदकुशी का ज़िम्मा, चलें जो शख्स तो अपने हालात से तंग आकर हराम मौत के घाट उतर गया वो तो अल्लाह को अपना हिसाब खुद देगा कि उसने सब्र क्यों ना किया, लेकिन जिन लोगों ने उसके सब्र का पैमाना लबरेज किया वो लोग दुनिया से ही अकाउंटेबल ठहराए जाने शुरू हो जाएंगे। ये दुनिया मकफ़ाते अमल है, यहाँ से आप अपने अमाल से बच नहीं सकते। सो जब आप इक़्तिदार के मसनद पर आने के लिए बड़े बड़े वादे करते हैं, दावे करते हैं और ऐसी ऐसी इमोशनल तकरीरें करते हैं कि हम आए तो चांद तारे तोड़ के ला देंगे, हम आए तो यूं कर देंगे, ऐसे कर देंगे, तो हम देखते हैं कि वो तमाम तर वादे दावे धरे के धरे रह जाते हैं और अवाम बेचारी अपनी महंगाई के हाथों और अपने बजट की तंगी के हाथों ज़िंदगी से लाचार है इस वक्त। और बहुत ही इतनी आप बयान से बाहर है वो तकलीफ़ जो इस वक्त अवाम को अपनी जान की बाजी महंगाई के हाथों हारते हुए देखकर हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी और इंसानियत का दर्द रखने वाले हर शख्स के दिल में इस वक्त वो जो तकलीफ़ वो महसूस कर रहा है। तो आज के नाज़रीन प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज़रा इसी पे ही बात करेंगे, उसके बाद सियासत पे अगले हिस्से में बात करेंगे। पार्टी की सीईसी में क्या बना और क्या अब आगे का लाहे अमल है। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को जेल में डालकर, जेल की सलाखों के पीछे रख कर पीडीएम हुकूमत का ख्याल था कि शायद उनकी सियासत बहुत अच्छी चलेगी और शायद वो पॉलिटिकली एक बेहतर अपना लेवरेज ले सकेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम देखते हैं कि अवाम तो महंगाई की चक्की में पिसी ही पिसी, पाकिस्तान में इस वक्त पॉलिटिकल केओस भी अपने उरूज पर है। सो इसका आगे क्या बनने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को तोशाखाना केस में सज़ा सुनाने वाले जज हुमायूं दिलावर का तबादला कर दिया गया है, उनको उस ओहदे से हटा दिया गया है और उनको ओएसडी लगा दिया गया है। अब नई पोजीशन जो है, नए इशू करदा नोटिफिकेशन के तहत उनको नई पोजीशन दी जाएगी और उन्होंने कहा जी कि मेरी जान को ख़तरा है, मेरे बच्चों को धमकियां मिल रही हैं, मुझे धमकियां मिल रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने इस हवाले से रुजू किया है। इस पर भी बात करेंगे कि कानूनी एतबार से पाकिस्तान अब किस तरफ चल रहा है, लेकिन पहले ज़रा उस बर्निंग इशू पे बात कर लेते हैं जिससे घर घर इस वक्त बहुत तंगी महसूस की जा रही है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी डॉक्टर इकरामुल हक साहब, प्रोफेसर इकरामुल हक हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान के मुमताज़ माहिर मईशत हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। डॉक्टर इकरामुल हक साहब हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप पाकिस्तानी मईशत पे बहुत अरसे से लिखते आए हैं, बात करते आए हैं, फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस जो हैं आप करते आए हैं कि अगला जो 6 माह, अगला साल किस तरह का होगा। अभी अगर हम आज की ही बात कर लें तो आप इस सारे कियोस को किस तरह से देख रहे हैं, जो घर घर इस वक्त तंगी है और जो मसाजिद में अब ऐलान होने शुरू हो गए हैं पाकिस्तान भर में कि बिजली के बिल अदा न किए जाएं, इसको आप कहाँ जाता देख रहे हैं? जी बहुत बहुत शुक्रिया। आज बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है पाकिस्तान की, जहाँ पे आम आवाम की ज़िंदगी इस कदर अजीवन हो चुकी है कि अब जैसा आपने भी इंट्रो में फरमाया कि अब वो तो ज़िंदा रहने की ख्वाहिश भी उनके यहाँ अगर थी तो हुकूमत ने ख़त्म कर दी। और ये हुकूमतें जो हैं ये बिला वजह टैक्सेस लगाती चली गई, जिन्हें हम डायरेक्ट टैक्सेस कहते हैं बिला वास्ता, और उन्होंने कोशिश ही नहीं की कि वो ये जो इसका गैप है उसको पूरा करने के लिए जो उन्होंने 3000 ट्रिलियन से भी ज़्यादा की मराद दी हुई हैं इनकम टैक्स में, उसको ख़त्म करते तो फिर उनको किसी सूरत भी ये काम ना करने पड़ते। ज़ाहिर है कि IMF तो ये चाहता है कि जो आपका इस वक्त एनर्जी सेक्टर में सर्कुलर डेट है वो चूँकि 2.6 ट्रिलियन से भी आगे जा चुका है तो उसको ख़त्म करें। अब उसको ख़त्म करने के लिए ज़ाहिर है कि जो हमने बिजली के बिलों में 18% तो सिर्फ सेल टैक्स ही आयद कर रखा है, फिर उसमें फ्यूल सरचार्ज के एडजस्टमेंट, फिर उसके ऊपर मज़ीद एडिशनल टैक्सेस लगाकर
تو ہم نے اس کا جو ہے وہ اس قدر برا حال کر دیا، اس کی وجہ سے تو معیشت کا کوئی بھی سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکتا، کیونکہ اگر آپ کی انرجی کی کاسٹ جو ہے وہ اتنی مہنگی ہو جائے کہ پوری دنیا میں جی آپ سونے کے بعد جو ہے بجلی بیچنے کی کوشش کریں، تو پھر تو نہ گھریلو صارفین جو ہے ان کی زندگی میں کوئی کسی قسم کی بہتری کی توقع ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو ہماری انڈسٹریل بیس ہے تھوڑی بہت جو پاکستان نے بنائی ہے، ویسے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم بنا نام کے ہی صنعتی ملک ہیں، تو وہاں تو صنعتیں آگے ہی جو ہیں وہ پریشانی کا شکار ہے، کیونکہ انٹرسٹ ریٹ جس ملک میں 22% خود ریاست کا ہو تو 25% سے کم تو ان کو کوئی فائنینس بھی نہیں ملے گا، اور وہ بجلی بھی اتنی مہنگی ہو تو وہ کیسے کارخانے چلا پائیں گے، روزگار جو ہے ختم ہوگا، لوگوں اور زیادہ مایوس ہوں گے، اور یہ خودکشی کی لہر جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ تو ابھی صرف ہم نے بجلی کے بلوں کے نتیجے میں دیکھی ہے، جب بے روزگاری کی بہت بڑی لہر آئے گی تو پھر اللہ رحم کرے ہم کس طرف جائیں بالکل گے۔ صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ چلیں یہ تو بات ٹھیک ہے کہ سمبولکلی بھی اور ویسے بھی اگر لوگ اپنے بجلی کے بل جلا رہے ہیں یا نہیں پے کرتے 1 مہینہ 2 مہینے، اور اگر یہ میس لیول پہ تحریک شروع ہو جاتی ہے، ویسے تو نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے کل ہنگامی بنیادوں پر ایک اجلاس طلب کر لیا ہے مہنگائی کے ایشو کے حوالے سے، کہ اسپیسیفکلی بجلی کے نرخوں میں جو اضافہ ہوا ہے اس کے حوالے سے ان کا دعویٰ ہے. ٹویٹر پہ انہوں نے ابھی اب سے کچھ دیر قبل ٹویٹ بھی کی کہ میں انشاءاللہ جتنا ہو سکے گا میکسیمم عوام کو ہم ریلیف دینے کی کوشش کریں گے، لیکن کہنے میں، ارادہ ظاہر کرنے میں، نیت اچھی رکھنے میں اور پریکٹیکلی کچھ کر پانے میں، کچھ کرنے کی گنجائش میں بڑا فرق ہوا کرتا ہے. تو یہ بتائیے کہ اگر خدا نخواستہ یہ اس طرح سے یہ معاملہ بڑھتا رہا اور یہ نہ کچھ پہلے تو یہ بتا دیں آپ کہ یہ پریکٹیکلی کیا کر سکتے ہیں، اور ان کیس اگر یہ کچھ کرتے ہیں جس کو عوام اپنے لیے ناکافی سمجھتی ہے اور بلز نہ جمع کروانے کی تحریک اگر زور پکڑتی ہے، تو وہ ہماری معیشت کے لیے پھر کس طرح کا امپیکٹ رکھے گی؟ جی دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم بجلی کے بلوں سے شروع کریں تو انرجی سیکٹر میں اصل مسئلہ تو بجلی چوری کا اور لائن لاسز کا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ دو چیزیں جو ہیں کاکڑ صاحب جو ہیں یا کوئی بھی اور پرائم منسٹر ہو، اس کے لیے جو ہمیں بہت بڑی انویسٹمنٹ چاہیے کہ ہم اپنا ڈسٹریبیوشن سسٹم صحیح کریں، کیونکہ ہمارے تو لائن لاسز ہی 20-30% کے درمیان رہتے ہیں. پھر چوری کو بھی ہم نہیں روک پاتے، ظاہر ہے کہ مافیا لائک جو ہے ہمارے ہاں آپریشنز ہوتے ہیں. پھر تیسری وجہ یہ ہے کہ ان علاقوں میں جہاں ہم نے بجلی فری دے رکھی ہے اور بہت سے سرکاری ملازمین اور ہمارے جو ریاست کے ملازمین ہیں جن کو یہ سہولت حاصل ہے، واپڈا کے خاص طور پہ، جی اب اتنے اگر آپ بلینز کی بجلی فری دینا چاہتے ہیں، اور آپ دیکھیے کہ جن کی تنخواہیں جو ہیں وہ 10-10 لاکھ سے زیادہ ہیں، ہمارے عدلیہ کے معزز جج، ان کے ہاں بھی بجلی کے کئی ہزار یونٹ تک ان کو معاف ہے کہ وہ بجلی نہیں دیں گے. اور مراعات یافتہ لوگوں کو جب مراعات مل جائے تو کیا یہ بھی ضروری ہے کہ پھر جو ان کو بجلی کی سہولت حاصل ہے، جو پیٹرول کی سہولت حاصل ہے، وہ بھی جاری رہے؟ اگر آپ اتنی زیادہ سیلری لے رہے ہیں تو کیا آپ اپنی سیلری سے ان چیزوں کو پے نہیں کر سکتے؟ تو یہ چیزیں جو ہے، یہ کاکڑ صاحب ایک نگران وزیر اعظم کی حیثیت سے کیا فیصلے لے سکتے ہیں، جبکہ یہاں جن حکومتوں کو 10 سال ملے، کسی کو 5 سے کچھ کم ملے، اور کئیوں کو آپ کو پتہ ہے کہ جب وفاق میں پنجاب کے مخالف حکومت ہوتی تھی تو یہی شہباز شریف صاحب جا کر یادگار کے نیچے پنکھا ہاتھ کا لے کر اور بجلی کے بلوں کے خلاف جو مہم ہوتی تھی اس کو خود لیڈ کیا کرتے تھے. اور جب ان کی اپنی مرضی کی حکومت وفاق میں ہوتی ہے اور IMF سے ڈیل کے درمیان یہ ساری چیزیں ایگری کرتے ہیں تو پھر ان کو کوئی احساس نہیں ہوتا. اس لیے یہ جب آپ اس پہ اختلاف ہو جا، آپ کے مرضی کی حکومت نہ ہو تو پھر تو آپ احتجاج کرتے ہیں، مگر جب آپ وہاں پہنچتے ہیں تو کچھ بھی اصلاحات کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. اب اصل کام نگران حکومتوں کا ہے کہ جلد از جلد الیکشن کروائیں، نہ ان سے معیشت کے جو فنڈامنٹلز اصلاحات ہیں وہ ہو سکتی ہیں بنیادی نیت کی، نہ وہ اس طرح کے دے سکتے ہیں لوگوں کو جو وہ وعدے کریں گے. کیونکہ آپ نے ابھی دیکھا کہ 3 بلین کا جو ہمیں 9 مہینوں کا ایک شارٹ ٹرم IMF پروگرام ملا ہے، وہ اتنا سخت ہے کہ اس کے تحت تو یہ ساری چیزوں کی قیمتیں اور ہمارے خود روپے کی قدر کو گرانا ہی گرانا ہے. اب یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ نئی حکومت تو آپ نے دیکھا کہ لا بھی یہی بنا کہ وہ جو ہمارے
इंटरनेशनल मुआहदे हैं, यानी कि जो आलमी सतह पर हमने लोगों से मुआहदे किए हैं, उसमें ज़ाहिर है कि IMF का मुआहदा भी आता है, वर्ल्ड बैंक का भी आता है, सिर्फ उनको पूरा करेंगे। यानी इनके दो काम हैं, एक इलेक्शन करवाना और एक उन वादों को पूरा करना। अब वादे जो कर गए थे, जब वो इलेक्शन में वोट लेने जाएंगे तो लोग पूछेंगे कि भाई आपने की ही वजह से तो ये बिजली महंगी हुई है। आए तो आप इस नारे से थे कि हुकूमत को हटा दिया जाए क्योंकि उसके दौर में महंगाई बहुत हुई है, मगर उस महंगाई का और इस महंगाई का तो अब आपस में कोई मुकाबला ही नहीं है। तो इससे यही सवाल पैदा होता है कि क्या हम कभी निज़ाम को ठीक करेंगे? चेहरों के बदलने से तो लोगों को ये सहूलियात मुयस्सर नहीं होती। अच्छा, इसमें डॉक्टर साहब एक बड़ा टेक्निकल सवाल आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि ज़ाहिर है आप मईशत को बहुत सालों से कवर करते आ रहे हैं, यू हैव बीन राइटिंग अ लॉट ऑन इकोनॉमी। ये बताइए कि वैसे तो इस वक्त मजाक ही लगता है पाकिस्तान में आइन और कानून के हिसाब से डिस्कशन करना कि आइन क्या कहता है, कानून क्या कहता है, क्योंकि प्रैक्टिकली जो लोग मुख्तदर हैं इस वक्त शख्सियात, उनकी नज़र में they've been flouting the constitution of Pakistan shamelessly, और कोई वो किसी को जवाब दे भी खुद को महसूस नहीं करते। आप मोहसिन नकवी साहब की मिसाल लीजिए, CM पंजाब वो इस वक्त हैं, पाकिस्तान का आइन कहता है कि 90 दिन के लिए आप आ सकते हैं अगर असम्बली अपनी मुकर्ररा आइनी जो मुद्दत है उससे पहले डिज़ोल्व कर दी जाए। उसके बाद ना उस असम्बली की कोई आइनी हैसियत रह जाती है, ना ही उसके अहदेदारान की, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि वो माशाल्लाह बराजमान है। और कहा जाता है, पाकिस्तान का कानून ये कहता है, चूँकि मैंने उसको बड़ा क्लियरली पढ़ा है, कि उसमें आप कोई पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र्स तक नहीं कर सकते जो निगरान वज़ीर आला होते हैं। लेकिन हमने देखा कि अपनी मन मर्ज़ी से जो जिस तरह उनका दिल चाहा उन्होंने किया। अब अगर बिल फ़र्ज़ काकड़ साहब अच्छी नीयत के साथ आवाम के लिए कुछ करना चाहते हैं कि बिजली के निर्खों में कमी की जा सके, ख़ुदकुशियों का जो सिलसिला शुरू हो गया है या ये सिविल नाफरमानी की तरफ जो मामला जा रहा है इसको रोका जा सके, तो वो कानूनी तौर पे कितना कुछ कर सकते हैं मईशत के एतबार से? जी, पहला तो आपने बहुत सही मसला उठाया कि जिस मुल्क में पासदारी कानून की ना रहे, और सबसे जो आईन पाकिस्तान है जो एक ऐसा दस्तूरी दस्तावेज़ है जिसको बड़ी मुश्किल से हमने 1973 में हासिल किया। 1973 तक तो आपको पता है कि हम एक सियासी तौर पर मुतफ़िका आइन ही ना दे सके, उसकी भी अब धज्जियाँ जो हैं वो हम उड़ा रहे हैं, और रिस्पेक्ट उसकी तो बहुत दूर की बात है, उसकी तो अब जो है खुला वर्जियाँ हो रही हैं। और जब अदालत उस्मा कहे कि ये इसकी तशरीह है तो उसका मजाक उड़ाया जाता है और उसके फैसलों पे अमल नहीं किया जाता। ये तो एक अनारकी की सूरत हाल है। इसको अब हम एक दस्तूरी आइन के तहत चलने वाली रियासत नहीं कह सकते, और ये बहुत वाज़ेह फ़र्क होता है कि कौन सी रियासतें जो हैं वो किसी कानून के तहत चल रही हैं या नहीं चल रही हैं। सही। तो यहाँ तो हमें पहले ये देखना होगा कि जो भी आइन के तहत एक निगरान हुकूमत के फ़राइज़ हैं वो तो 90 दिन से ज़्यादा हो ही नहीं सकते। 60 ज़ाहिर है अगर वो मुद्दत पूरी करे, और 90 दिन जब वो उससे पहले अगर उसको तहलील कर दिया जाए किसी वजह से, अब 90 दिन के बाद उनके जो एक्शंस हैं वो तो सिर्फ एक ही तरफ इशारा करते हैं कि आप पंजाब में भी देख लें कि कितने किस्म के जो महसूलात हैं वो ऐसे लगाए गए हैं जिनका बराह रास्त असर जो है वो लोगों के उन जेबों पर होता है जो गरीब लोग हैं और अमीरों पे नहीं होता। मगर निगरान वहाँ जो वज़ीर आला है उनकी हरगिज़ मंशा ये नहीं है कि वो गवर्नर से कहकर कोई ऐसा ऑर्डिनेंस लाते जिससे आवाम को रिलीफ। बिल्कुल वो तो नेगेटिव चीज़ें हो रही है ना। बिल्कुल, मैं तो पंजाब की आपको इसलिए मिसाल दे रही हूँ कि जो कुछ हमने पंजाब में होते हुए देखा है मोहसिन नकवी साहब की अंडर हिज वॉच, वो अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा तो कभी हुआ नहीं। लेकिन अगर ऑन द कॉन्ट्रेरी अनवारुल्लाह काकड़ साहब की इस बात को हम इन गुड फेथ देखें कि वो जेन्युइनली अच्छा काम करना चाहते हैं, आवाम को रिलीफ दिलवाना चाहते हैं महंगाई बिजली के बिल्स के हवाले से, ख़ास तौर पे जो सरचार्ज लग गए, एडिशनल टैक्सेस, तो वो इस पे आपको लगता है कि इकोनॉमिकली कुछ कर सकेंगे? कोई टास्क फोर्स बनाई जा रही है, क्या है उनके पास, क्या ऑप्शंस हैं, या आप एज इकोनॉमिस्ट क्या सजेस्ट करेंगे कि क्या किया जाए इस हवाले से? क्योंकि खुदकुशियों ने तो सही बात है डॉक्टर साहब हिला के रखती है, ये तो कोई हल नहीं है। जी, सिर्फ काकड़ साहब बहुत अपने रवैये के अतबार से भी और अपने माजी के अतबार से भी एक अवाम दोस्त रवैया रखते हैं, क्योंकि उन्होंने बलूचिस्तान के अंदर
बहुत से ऐसे यानी कि मराहिल देखे हैं जहाँ पर उनकी नज़र रही है, और मुझे कोई शक नहीं कि उनकी नीयत बिल्कुल ऐसी ही है, मगर करने के लिए भी है उनके पास। सजेशन ये होगी कि अभी भी एग्जेक्टिव के पास बहुत से अख्तियारात दे रखे हैं कानून के अंदर, मसलन जैसे सेल टैक्स के अंदर रेट को कम या ज़्यादा करना अब सिर्फ़ और सिर्फ जो वफाकी वज़ीर हैं मालियाती यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर, उनकी सवाबदीद पर है। ये ठीक डॉक्टर है। साहब ने क्यों करवाया, कैसे करवाया, उसकी बहस में हम नहीं जाते, मगर पार्लियामेंट ने अपना ये हक खुद दे दिया एग्जेक्टिव को। अब एग्जेक्टिव उसको बढ़ाने के लिए तो इस्तेमाल करती रही है कि आप 55% 55 रुपए पर लीटर है जो है उसमें आप पेट्रोलियम लेवी लगा दें, मगर उसी के अंदर 50 लिखा रुपए। हुआ है जी जी कि जी। 55 तक ले गए, अच्छा 60 ठीक है, भी ले जाए। सही सही तो सही। आप अब उसको कम कर सकते हैं। इसी तरह अगर वो चाहे तो जो 18% का किसी भी जगह पे सेल टैक्स का इम्पैक्ट है उसको ख़त्म कर सकते हैं ठीक सिर्फ है। एग्जेक्टिव ऑर्डर से। तो सही। अगर वाकई ही वो चाहते हैं कि ऐसा किया जाए तो बिल्कुल हो सकता है, कानून उनको इजाज़त दे रहा है। पार्लियामेंट के ना होने के बावजूद भी सही। ऐसे हालात में एग्जेक्टिव ऑर्डर से टैक्सों में कमी की जा सकती है, और आईएमएफ से भी दिखाने के लिए कि जी इसके बावजूद भी हम टैक्सेस जो है वो पूरे कर लेंगे अपने अखराजात के मुताबिक, जो हमने उनसे प्राइमरी बिल्कुल जो सही। है वो उसका वादा किया है। तो वादा उसके किया लिए है। भी हम जो है वो बहुत सी मराद जो दे रखी हैं एग्जेक्टिव ऑर्डर से वो ख़त्म कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, चूँकि वक्त की किल्लत है, बस आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगी। इसहाक डार साहब आए, बड़े प्रोटोकॉल के साथ उनको लाया गया और कहा गया, हमारे अपने कई सहाफ़ी साथियों ने कहा कि डार आया और डॉलर की दौड़ें लग गई, फेंटी लग गई, डॉलर की नीचे की तरफ दौड़ें लग गई। वो पता नहीं कौन सा लम्हा था कि बस एक चैलेंज ही समझ लिया मदर नेचर ने, और वो फिर ऊपर की तरफ ऐसी दौड़ें लगी कि पाकिस्तान की तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर 300 रुपये तक, यानी तकरीबन लगभग ओपन मार्केट में तो डार साहब डॉलर को छोड़ कर गए। अब ये बताइए कि चीता अगर आप क्विकली बता सकें कि डार साहब ऐसे कौन से फंडामेंटली कोई 2-3 ऐसे फैसले करके गए जो कि डिज़ास्टर्स साबित हुए, जिन्होंने हमें आज यहाँ पर 16 माह के अंदर अंदर ला के खड़ा कर दिया, और उनकी अब कोर्स करेक्शन कैसे, जिस तरह एग्जीक्यूटिव ऑर्डर का आपने अभी एक बताया कि काकड़ साहब क्या कर सकते हैं, अब जो नई फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो उनके कौन से गलत डिज़ास्टर्स डिसीजंस थे जिनको वो ठीक कर सकती हैं और कैसे? हाँ जी, मैंने अर्ज़ किया कि डॉक्टर शमशाद जो है वो बहुत अर्सा बाहर रही, शायद उन्हें जो हमारे से टैक्स इनकम टैक्स के कवानीन के अंदर एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए रिलीफ देने की या उन तबकों से ज़्यादा टैक्स लेने की पोजीशंस मौजूद हैं, शायद उनको ब्रीफ ना करे एफबीआर, मगर अच्छा। आपने अच्छा किया इस प्रोग्राम के ज़रिए ये मामला रख लिया ताकि वो कल को ये ना कह सके कि जी हमें तो कोई ऐसी हमारे पास ताकत ही नहीं थी कि हम ऐसा कर पाते। तो जब आवाम के लिए कोई काम करना हो तो ताकत मौजूद भी हो तो यूजुअली इस्तेमाल नहीं की जाती, मगर जब टैक्सेस लगाने हो तो फिर एग्जेक्टिव ऑर्डर से भी लगाए जाते हैं। तो ये चीज़ मैं चाहता था कि आपके प्रोग्राम के ज़रिए हम लोगों को बता दें। अब जहाँ तक डार साहब का जिक्र किया आपने, वो तो हमेशा से ये फरमाते हैं कि जी हकीकी कीमत जो है वो पाकिस्तान के डॉलर की मुकाबले में रुपए की ये है, मगर फिर किन वजूहात की वजह से वो मार्केट में वो नहीं रहती, इसका वो कभी तज़किरा नहीं करते। उनके सारे दौरों में ये प्रॉब्लम रहा कि अदवार जो उनके 4 अदवार रहे हैं, क्योंकि वो 4 दफ़ा पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर बने, शायद आप वाहिद शख्स हों जिनको ये मौका मिला, मगर उन्होंने कभी इस्लाहात की ही नहीं है। उनके ज़माने में हमेशा एक्सपोर्ट्स गिरी हैं, उनके ज़माने में हमेशा रेमिटेंसेस कम हुई हैं, क्योंकि वो मार्केट का और जो इंटरबैंक का रेट है उसके अंदर फ़र्क को कभी भी ख़त्म करने में कामयाब नहीं हुए। और इसी वजह से लोग इस बात का कभी कभी तज़किरा भी करते हैं कि शायद इरादतन ऐसा किया जाता है कि कुछ माफिया इससे फिर बहुत पैसा कमाते हमें हैं। ऐसी डॉक्टर साहब क्या मजबूरी है कि डार साहब को बार बार लाना पड़ता है? मतलब 4 बार अगर वो वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं, एक बार परफॉर्म नहीं किया, फिर ले आए दूसरी दफ़ा, दूसरी बार नहीं किया, तीसरी बार, और चौथी बार तो इस दफ़ा, यानी ये तो कमाल ही हो गया जिस तरह से उनको इतने प्रोटोकॉल के साथ लाया गया और बड़ी मतलब वो तो क्या है, आपको क्या मजबूरी समझ आती है? हम क्यों इतने मजबूर हैं बार बार डार साहब को आजमाने के?
میرا خیال ہے جو پاکستان کے دشمن قوتیں ہیں اس میں میں کبھی کبھی یہ سمجھتا ہوں کہ اس لیے نہیں کہ وہ ہمارے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، مگر ظاہر ہے کہ ایک نیوکلیر اسٹیٹ کو اگر اکنامکلی آپ بالکل بے بس کرنا چاہیں تو یہ ایک بڑی پالیسی ہو سکتی ہے. پھر آئی ایم ایف کے لون بھی آپ کو اسی حساب سے ملتے ہیں، ان کی پرسکرپشن بھی اسی حساب سے ملتے ہیں. تو ڈار صاحب کو کسی نے صحیح کہا تھا کہ وہ اصل میں پاکستان کے ہٹ مین ہیں، یعنی کہ وہ ایسی معاشی پالیسیاں لے کر آتے ہیں جس میں وہ ٹیکسوں کو بے جا بڑھاتے ہیں، لوگوں کے ریفنڈز روک لیتے ہیں، صنعتی لوگوں کو جو بجلی جو ہے وہ ان کو صحیح نرخوں پہ ملنی چاہیے، ایکسپورٹرز کو نہیں دیتے ہیں. اور وہ لوگ جو ظاہر ہے کہ اس طریقے سے ہمیں کیپیسٹی چارجز کے اندر آئل ان کو وہ بڑے بڑے رقمیں دے دیتے ہیں، مگر عوام کے لیے انہوں نے کبھی کچھ نہیں کیا. تو ظاہر ہے کہ یہ ان لوگوں کو تو سوٹ کرتے ہیں، اور وہ جب آتے ہیں تو بظاہر وہ شو کرتے ہیں کہ وہ بڑے آئی ایم ایف کے مخالف ہیں، مگر آخر میں جاتے ہوئے ان کی ہر بات مان لیتے ہیں. مگر اس میں جو وہ تاخیر کرتے ہیں اس کی وجہ سے جو پاکستان کو نقصان ہوتا ہے وہ اس میں ان کا ہیرو شپ کا ایلیمنٹ تو ہوتا ہے، مگر دراصل میں سمجھتا ہوں کہ اینڈ کے اوپر اگر ان کے پاس کوئی آلٹرنیٹ پروگرام نہیں ہوتا ہے تو پھر ہم یہی کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ وہ آئی ایم ایف ہو یا اور ادارے ہوں، صرف ان کی ہی بتائی ہوئی جو پرسکرپشن ہے اگر اینڈ پہ اسی کو انہوں نے ماننا ہوتا ہے تو پھر پہلے دن ہی آ کے مان لیا کریں. شروع میں تو یہ تاثر دیتے ہیں کہ اس کے لیے وہ ایک ڈومیسٹک کے لیے ایک محاورہ یوز ہوتا ہے نا کہ 100 پیاز اور 100 جوتے. یہ بڑی بچپن سے ہم یہ محاورہ سنتے آئے ہیں، تو میرا خیال ہے اسی کے مصداق یہ ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمارے وقت نکالا. ناظرین، آپ نے تھوڑا سا آئی ہوپ کہ آپ کو اس مسئلے کی سمجھ آئی ہوگی کہ اس وقت ہم کیوں مہنگائی کی چکی تلے پس رہے ہیں، اور اس میں جو موجودہ نگران حکومت ہے، اگرچہ نگران حکومت کا کام محض اتنا ہوتا ہے کہ انہوں نے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا ہے، لیکن اس بار چونکہ آئی ایم ایف کا جو 9 ماہ کے لیے معاہدہ ہوا اس میں یہ بھی ایک ایڈیشنل ذمہ داری عائد کر دی گئی ہے. جو بھی نگران حکومت آتی ہے اس کا یہ کام ہوتا ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے کے ساتھ ساتھ کہ انہوں نے یہ بھی اوورسی کرنا ہے کہ اس معاہدے کی پاسداری کی جائے جو اللہ کے فضل سے ڈار صاحب کر کے گئے. اور جیسے آپ نے اکرام الحق صاحب کی گفتگو سنی کہ اسحاق ڈار صاحب 4 بار پاکستان کے وزیر خزانہ رہ چکے ہیں اور ہر بار ایک ٹریک ریکارڈ قائم کیا انہوں نے پاکستان کی ایکسپورٹس گرانے کا، پاکستان کی ریمیٹنسز گرانے کا. اور جس وقت تمام تر ماہرین معیشت چیخ رہے تھے شروع میں جب ڈار صاحب مفتاح اسماعیل کو ریپلیس کر کے آئے، تو اور جب وہ کہتے تھے کہ جی ابھی ہم آئی ایم ایف شوڈ بہیو، ہم دیکھ لیں گے، ہمیں اتنی بھی ضرورت نہیں ہے، وی ڈو ہیو آور اون ارینجمنٹس ایز ویل. جس وقت وہ یہ باتیں کرتے تھے تو ماہرین معیشت کہتے تھے بھلے وہ سیاسی طور پہ نون لیگ کو سپورٹ کرتے تھے یا ان سے اختلاف رکھتے تھے، وہ سب ڈار صاحب کے آگے ہاتھ جوڑتے تھے کہ خدا را اگر آئی ایم ایف پروگرام میں جانا ہے تو بر وقت چلے جائیے. اس طرح آپ کے ڈیلے کرنے کی وجہ سے جو ناحق تاخیر آپ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ہمیں اور زیادہ سخت شرائط ماننی پڑیں گی. And this is exactly what eventually happened. ہمیں اور زیادہ سخت شرائط اللہ کے فضل سے ڈار صاحب کے اسی بے جا تاخیری انہی حربوں کی وجہ سے اس کا شکار ہونا پڑا. سو ابھی دیکھتے ہیں جی اگلے پروگرام میں ذرا تھوڑی سی سیاست پہ بھی بات کرتے ہیں. See you after a very short break. Stay tuned. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان میں اس وقت ایک پولیٹیکل کیوس کی صورتحال ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آئین جو کلیئرلی کہتا ہے کہ اگر اسمبلی اپنی آئینی مدت پوری کرتی ہے اور اس وقت ختم ہوتی ہے تو 60 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن باؤنڈ ہے الیکشن کروانے کے لیے، جبکہ اگر اسمبلی صرف 1-2 دن بھی جلدی ڈیزالو کر دی جائے تو پھر 90 دن کا وقت مل جاتا ہے الیکشن کمیشن کو، 1 مہینہ اوپر مل جاتا ہے، زائد مل جاتا ہے الیکشن کروانے کے لیے. لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے جو صوبائی سطح پر اسمبلیز جلدی ڈیزالو کر دی گئیں اس پر بھی یہی معاملہ تھا کہ 90 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن نے انتخابات نہیں کروائے. اس میں سپریم کورٹ نے بھی ایکشن لیا، انٹروین کیا. سپریم کورٹ نے ایک تاریخ بھی دی 14 مئی کی. اس پر ایک الگ بحث چل پڑی، قانونی بحث، کہ کیا سپریم کورٹ کو اس معاملے میں اپنی انپٹ دینی چاہیے یا نہیں. لیکن اس بات پر تقریباً پوری قوم کا کنسنسس ہے کہ 90 دن کے اندر اندر آئینی طور پر الیکشن ہونے چاہیے اگر اسمبلی اپنی مقررہ مدت سے جلدی ڈیزالو ہو جائے. اب یہی معاملہ آن کھڑا ہوا ہے جناب وفاقی سطح پر کہ وفاقی اسمبلی کے ساتھ بھی وہی حشر نہ ہو، اور پنجاب اور کے پی میں جو ہوا
वही दोबारा से हमें यहाँ पे रेप्लिकेट होता न नज़र आए। इस हवाले से पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो है ही इस हवाले से बहुत डेस्परेट के जल्दी इलेक्शंस होने चाहिए, 90 दिन के अंदर अंदर करवाएं, लेकिन पीडीएम और उनकी हिमायती जमातों में एक जमात इस्लामी ने इस मामले के खिलाफ आवाज़ उठाई है कि इलेक्शन डिले नहीं होना चाहिए। दूसरा, पीपल्स पार्टी भी इस वक्त हमें इस आइनी बहस में आइन की किताब के साथ खड़ी नज़र आ रही है। तो आइए ज़रा पूछते हैं, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा तैमूर तालपुर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तैमूर साहब, हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी जो सीईसी का इजलास हुआ है उसमें क्या अवाम के लिए क्या बातें हैं विच दे शुड नो, कि आप लोग क्या सोच रहे हैं अवाम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी सीईसी मीटिंग में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हुए थे उसमें एक तो था कि 90 दिन के इलेक्शन किसी भी सूरत इलेक्शन होने चाहिए और इसे डिले नहीं होना चाहिए, जिसके लिए एक हाई पावर्ड कमेटी बनाई गई है जो कि इलेक्शन कमीशन से बात करेगी प्रेसिडेंट जरदारी के बिहाफ पर। ठीक। सेकेंडली जो हमारा मेन इशू था सीसी का वो ये था कि जो प्राइसेस में हाइक आ गई है, जिस तरह से इन्फ्लेशन बढ़ती जा रही है, जिस तरह से आपका बिजली की प्राइसेस बढ़ती जा रही हैं, तो इनका नोटिस लिया और पाबंद किया है केयर टेकर सेटअप को कि मेहरबानी करके वो कोई ऐसे कदम उठाए जिससे ये इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस और बाकी इन्फ्लेशन पे कुछ कंट्रोल पा सके, और ये जो जिम्मेदारी इलेक्शन पे कमीशन पे और केयर टेकर गवर्नमेंट पे आयद है 90 दिन की कॉन्स्टिट्यूशनली उससे मुद्दा ना हो, उसी पर एब्सटेन करे उसी टाइम पीरियड के अंदर। सही। अच्छा तालपुर साहब, एक आपके नाक़िदीन एक तनकीद भी करते हैं आप पे, जहां इस चीज़ पे आपको शाबाश मिल रही है अवाम की जानिब से कि आप लोग इस वक्त आइन जो कहते हैं उसके साथ खड़े। आपके नाक़िदीन ये शिकवा करते हैं कि जिस वक्त पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में डिले किया जा रहा था इलेक्शन को, तो उस वक्त आप लोगों ने इस तरह से आवाज़ नहीं उठाई जो आप वफाकी सतह पर अब उठा रहे हैं। इसकी क्या वजह है? इसको हाउ डू यू डिफेंड दैट? वेरी क्लियर स्टांस। पहले दिन से हमने यही कहा था कि इलेक्शन, अब तो 9 मई के वाक़े के बाद तो आपने देखा कि पहले जो लोग इलेक्शन के हामी नहीं थे, ऐसी जमातें जो इलेक्शन की हामी नहीं थी, वो भी सारी वन पेज पे आ गई। और हमने पहले दिन से एक ही बात की थी कि इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन अपने टाइम के अंदर होने चाहिए और इलेक्शन पूरे पाकिस्तान में एक साथ होने चाहिए। तो व्हेन यू वांट ऑल द इलेक्शन टू बी टुगेदर इन वन प्लेस एट वन टाइम, तो आपको ये कभी कभी चीजें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, जो हमने भी बर्दाश्त की। और वी आर द पायनियर्स। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसने हमेशा किसी भी सूरत में हमें नुकसान हो या हमें फायदा हो, हमने यही कहा कि कोई चीज अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, अगेंस्ट द लॉ नहीं जानी चाहिए। बल्कि हमने जो बात की थी इलेक्शन कमीशन से, उसमें हमने उन्हें कहा था कि हमें 90 दिन के अंदर नहीं 60 दिन के अंदर इलेक्शन चाहिए। तो हम असेंबलीज भी इसी तरह से डिसॉल्व करेंगे, और उन्होंने कहा कि हम 60 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं करा सकेंगे, हम 90 दिन में कराएंगे। तो उस पर फिर हम सब मुत्तफिक हो गए। हमने वक्त से पहले असेंबलीज भी तोड़ दी, वफाकी भी हुकूमत इस तरह से हमने हटा दी। पर अब जो है जो सीसी की मीटिंग हुई उसमें भी, सीसीआई की जो मीटिंग हुई उसमें भी हमें ये कंफर्मेशन दी कि अगर हम इन सेंसस को ओके करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, तो डीलिमिटेशंस नहीं होंगी, और जब डीलिमिटेशंस नहीं होंगी तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाएंगे। तो ये एक नया सिनेरियो आया, एक हमसे कमिटमेंट कुछ और थी, फिर बाद में थोड़ी तब्दील हो गई। तो इस पे बड़ा हमें गौर और फिक्र करना पड़ेगा कि ये क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है। सही। अच्छा तालपुर साहब, एक बड़े मच टॉक्ड अबाउट पॉलिटिशियन है जो पहले पीपल्स पार्टी का हिस्सा भी रहे, फिर पीटीआई में आ गए, फिर पीटीआई का हिस्सा होते हुए उन्होंने छोड़ने वालों में शामिल थे जो इमरान खान के साथ नहीं खड़े हुए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि वो रहे भी असेंबली में, ऑपोजिशन लीडर भी रहे कौमी असेंबली में, लेकिन वो मुखालफत भी करते रहे पीटीआई की। उन्होंने कुछ दिन पहले इंकशाफ किया है टेलीविज़न पर कि हमारे बड़ों ने फैसला कर लिया है कि फरवरी में इंतखाबात होंगे। अब इस चीज़ को आप किस तरह से देखते हैं कि ये आपको लगता है कि फिर शायद कोई मुख्तदर हलकों का भी इसमें कोई आशीर्वाद लग रही हो, जो राजा रियाज साहब की अगर हम स्टेटमेंट को देखें तो ये इलेक्शन तो आपको इस साल मुझे तो कम अज़ कम मुश्किल लग रहे हैं। आपका पॉलिटिकल एनालिसिस क्या है इस पे? देखिए कि हमारा मुल्क पहले ही बहुत सारे इश्यूज में घिरा हुआ है। इकोनॉमिक सिचुएशन बहुत खराब थी, उस हमने बेहतर किया है। IMF ने अपना लोन देने से इनकार कर दिया था। हमने बड़ी मुश्किल से उसको, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने खसूसी तौर पर उनको बड़ी तरीके से राजी किया। उसके बाद जो सिचुएशन कुछ बेहतरी की तरफ जारी थी, फिर थोड़े अंधेरा आ रहा है। तो ये अभी हम इस पोजीशन में नहीं है, अभी हमारा मुल्क इस पोजीशन में नहीं है कि हम इकोनॉमिक स्टेबिलिटी फिर से लाएं,
ہم پولیٹیکل انسٹیبلٹی پھر سے لائیں, ہم وہی پرانے چیزوں میں پھنس جائیں جہاں پہ ہم بڑی مشکل سے تھوڑا باہر آ کے نکلے ہیں. بالکل. تو میں نہیں سمجھتا کوئی بھی شخص جو پاکستان کی اکانومی کو, پاکستان کے کرنٹ پولیٹیکل سچویشن کو سمجھتا ہے وہ یہ چاہے گا کہ الیکشن ڈیلے ہو. اگر ایسی کوئی مجبوری ہے چند دن کی, چند ہفتوں کی, تو بھی میرے خیال سے ڈیٹ اناؤنس ہونی چاہیے, بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. آپ کو پتا ہے مارچ میں جو ہے آدھا سینٹ ہمارا جو ہے وہ نہیں رہے گا, آدھے سینٹ کے ممبرز کو پھر سے لانا پڑے گا. تو اتنی بڑی اکنامک اسٹیبلٹی, پولیٹیکل اسٹیبلٹی آپ سمجھتی ہیں کوئی اس ملک کے ساتھ لائے گا, اور اگر لائے گا تو جو بھی ہوگا ملک دشمنی کرے گا. اور میں نہیں سمجھتا آج پاکستان میں کوئی بھی ملک دشمن فرد ہے. جو ملک دشمن انسان تھا ایک, وہ ابھی جیل میں جل رہا ہے اور اٹلی جل رہا ہے. اچھا یہ بتائیے تالپور صاحب, پریزیڈنٹ صاحب نے بلایا الیکشن کمیشن کے چیف صاحب کو, چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ صاحب کو, کہ آپ آئیے ہم الیکشن سکیجول پر مشاورت کرتے ہیں. لیکن انہوں نے ایک ان کی یو ایس ایمبیسڈر ڈونلڈ بلوم کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اور اس کے فوراً بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا انکار آ جاتا ہے پریزیڈنٹ سے ملنے کے حوالے سے. اب اس پہ پریزیڈنٹ صاحب نے خیر لا منسٹری کو لکھ بھیجا ہے, ہوپ فلی منڈے ٹیوزڈے تک کوئی جواب ان کی طرف سے آ جائے گا. یہ بتائیے کہ اس ساری صورتحال کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں, چیف الیکشن کمشنر کے انکار کو پریزیڈنٹ سے ملاقات کے؟ میں سمجھتا ہوں جب چیف الیکشن کمشنر نے یہ کہا تھا کہ وہ نہیں جانا چاہتے, نہیں جا سکتے, اور اس کے ساتھ نے وہ قانون بھی لگایا تھا جو قانون کہتا ہے کہ the president can no more summon the election commissioner, it's his discretion now. تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں بہتر آ جائے گا اگر صدر علوی صاحب پاکستان کے صدر کی طرح ایکٹ کرتے اور ٹائیگر فورس کے ایک نمائندے کی طرح نہیں, عمران خان کے فوکل پرسن اور اسپوکس پرسن بننے کی کوشش نہ کرتے, تو شاید یہ دن آج ان کو دیکھنا نہیں پڑتا. پر بہت کسی کے ہر طرف سے ان کو بڑا سمجھایا گیا کہ آپ ملک کے صدر بن کے رہے, پر ان کو پتہ نہیں کیوں عمران نیازی کا پی ایس بن کے چلنے میں زیادہ خوشی ہوتی تھی. تو یہ انہوں نے خود ہی مانگے تھے میرے خیال سے دیکھنے کے لیے. اچھا آخر میں یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال, بلکہ سیکنڈ لاسٹ کویشچن, کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ اور آرمی ایکٹ کی جو ترامیم تھیں ان پہ بڑی بحث لیدے ہوتی رہی پچھلے کافی دنوں سے. کل آپ کی سی ای سی میں بھی بڑا کلیئر کٹ سٹینڈ سننے کو ملا ذرائع کے مطابق کہ وہ قانون کی شکل ان دونوں بلز نے اختیار نہیں کی. تھوڑا سا اس پہ ہمیں ایکسپلین کیجئے کہ کیا کل گپ شپ ہوئی ہے اس پہ؟ دیکھیں کہ یہ ایک فیکٹ ہے جو انڈر ڈسکشن بھی آیا تھا کہ یہ جو فیصلے کیے گئے, جو قانون پاس کیے گئے, یہ بہت جلدی میں پاس کیے گئے. یہ طریقہ کار نہیں ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کافی قانون ایسے تھے جن کو ہم نے روکا, ان کو ہم روک کے اور واپس کمیٹیز میں لے کے گئے, پر کافی ایسے قانون تھے جن پہ انہوں نے ہمیں یہ اجازت نہیں دی یا یہ ٹائم نہیں دیا کہ ہم واپس ان کو کمیٹیز میں لے کے جائیں. تو یہ چیز جو ہے یہ ڈسکشن کے بعد, سوچ سمجھ کے بعد, آپ کی مائنڈ اسٹارمنگ کے بعد لا بنائی جاتی ہے. بالکل. اور آخری کویشچن تالپور صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اگر پیپلز پارٹی یہ الیکشن جیت جاتی ہے اور وفاقی سطح پر اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے, تو آپ کی کیا ٹاپ 3-4 پرائیورٹیز ہوں گی جو آپ عوام کے لیے آپ کا پلان ہے؟ دیکھیں ہماری تو ٹاپ پرائیورٹی ایک ہی رہے گی, اور ایک ہی ہے جو ہے اس اکنامک سچویشن کو بہتر کرنا. جو انفلیشن ہائی رائز ہوگی اس انفلیشن کو گرانا, نیچے لانا. اور یہ آپ کو پہلی بھی آپ نے سنا ہوگا سردار زرداری نے بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ مجھے اب سیاست سے زیادہ میرا ملک پاکستان عزیز ہے, اور ہم اب سب مل کے کام کریں گے. سیاست اپنی جگہ پر اس ملک کی اکنامک اسٹیبلٹی ول بی دا فرسٹ پرائورٹی. بالکل صحیح. کے لیے وہ سب کے ساتھ بیٹھ کر, سب کے ساتھ مل کر کام کرنا. بہت اچھی بات ہے, یہی اصل دس از دا وے ٹو گو جی. کوئی بھی سیاسی جماعت ہو وہ سب کے ساتھ مل کر پاکستان کے انٹرسٹ کو مقدم رکھ کے چلے گی تو پاکستان آگے بڑھے گا. بہت بہت شکریہ تیمور تالپور صاحب, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا. ناظرین یہاں پر وقت تو ایک شارٹ کمرشل بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو اب ذرا قانونی نقطے پر غور کریں گے کہ پاکستان میں جو قانونی فیاسکو ہے وہ کس طرف, ہاؤ اٹس شیپنگ اپ آفٹر دا بریک. کمٹمنٹ ٹو ڈیلیوری کے امین یونین ڈیولپرز, کنال روڈ لاہور کی پرائم لوکیشن پر یونین لیونگ از ریڈی فار پوزیشن. لمیٹڈ پلاٹس ان کنال کمرشل ہب 08,000 9000. یونین لیونگ, کنال روڈ, لاہور.
आप देख रहे हैं ABN न्यूज, कौम की सोच। 36 अरब रुपए डिजिटल सेंसस पे खर्च कर दिए हैं। और अभी भी कंट्रोवर्सी है उसके। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कसम उठाई है लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की। नई मर्दमशुमारी पर अगर इंतखाबात हुए तो मुल्क किसी बड़े तनाज़े का शिकार हो जाएगा। हमारी जो प्रॉब्लम 75 साल में ये रही है कि इलेक्शन प्रोसेस के ऊपर हमेशा उंगली उठती रही। कोई जवाब नहीं है कि ये 90 दिन के अंदर इलेक्शन ना हो। IMF की शराइत की आड़ में हुकूमत ताकतवर तबकों को नवाजने के लिए अवाम पर बोझ डाल रही है। IMF की कंडीशंस के मुताबिक उनको मानते हुए अवाम के लिए तो महंगाई और मजीद बढ़ेगी। IMF ने पाकिस्तान के साथ बड़ी ज्यादती की। अवाम भी ये बात समझती है कि कौन वो लोग थे जिन्होंने मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ धकेला था। देखिए सवाल से आगे अलीना शिगरी के साथ पीर से जुमेरात रात 10:05 पर सिर्फ ABN न्यूज पर। This program is brought to you by रावी एक्सचेंज, राब्ता मुस्कुराहटों का। Union Living, Canal Road, Lahore, 08000 9000. वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में पॉलिटिकली क्या हो रहा है, पॉलिटिकल लैंडस्केप पे क्या बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, किस तरफ पाकिस्तान की सियासत जा रही है, इस पे तो हमने पूरे प्रोग्राम में बात की। महंगाई पे भी बात की जो पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा इस वक्त बर्निंग इशू है। लेकिन जो बर्निंग इशू नंबर 2 है जो हर घर में इस वक्त डिस्कशन हो रही है वो है जनाब कि पाकिस्तान का कानूनी फियास्को किस सूरत अब ढलेगा और कैसे पाकिस्तान में एक कानूनी स्टेबिलिटी भी आएगी। क्योंकि ये भी एक अजब तमाशा है कि आइन और कानून की इंटरप्रिटेशन हर शख्स अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक करता नज़र आ रहा है। जिसको जो नुक्ता पॉलिटिकली सूट करता है वो उसके हिसाब से और ख़ुद सख्ता वकील बने हुए हैं। मतलब ये आज अभी हम आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान के एक बड़े प्रोफिशेंट और वाइब्रेंट वकील से माशाल्लाह। लेकिन मुझे लगता है कि ये सारे माहिरीन कानून वकला इन्होंने टाइम ज़ाया किया है अभी इतनी मेहनत करके एग्ज़ाम्स दे के डिग्रीज़ लेके। आजकल तो पाकिस्तान का बंदा माहिर कानून बना फिर रहा है बगैर डिग्री के और ऐसे ऐसे लेक्चर माहिरीन कानून को दे रहे होते हैं कि आपको नहीं पता हमें पता है। सो अभी हम जिनसे बात करने जा रहे हैं उनको एक्चुअली कानून का पता है। सो ज़रा देखते हैं कि क्या मिथ्स हैं, उनको ज़रा डिबंक करते हैं और पूछते हैं कि ये किस करवट बैठने जा रहा है आईनी बहरान का ऊंट। अहमद पंसौड़ा साहब हमें ज्वाइन करें जी। वैस साहब हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला जी हमारे लिए। सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो तोशा खाना केस पर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को सज़ा सुनाई गई है, इस मामले को आप कैसे देख रहे हैं? परसों का दिन बड़ा डिसाइसिव सुनने में आ रहा है कि होगा जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी समाअत का आगाज़ होगा। व्हाट्स योर टेक ऑन द मैटर? जी पंसौड़ा साहब आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल। मैंने अभी जैसे आपका सवाल सुना है जी, बात ये है कि जो तोशा खाना केस है, तोशा खाना केस को आप किसी भी एंगल से देखें, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल हो या प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस हो या लीगैलिटीज हो, वो एक ऐसी जजमेंट है जो किसी भी दुनिया के मुल्क में सस्टेन नहीं कर सकती अगर आप उसको प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। अच्छा। लेकिन अब उस जजमेंट के साथ प्रॉब्लम ये है कि ना तो उसमें कानूनी तकाज़े को पूरा किया गया, ना लीगल प्रिंसिपल्स फॉलो किए गए। उस जजमेंट को जिस तरीके से चलाया गया, मेरा नहीं ख्याल कि वो जजमेंट किसी तरह भी सस्टेन करनी चाहिए। और उसके अलावा वो सजा भी 5 साल से नीचे है। हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर 5 साल से नीचे की सजा हो, या ये तो है भी 2.5 साल अब रह गए 6 महीने की रिमिशन के बाद, तो वो वैसे ही पहली पेशी पर स्टे उसको कोर्ट जो है सस्पेंड कर देती है अगर आप सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस फाइल करें। दूसरा, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस जो है 426 जो हमारा CRPC है उसके तहत जब फाइल की जाती है तो उसके अंदर नोटिस का जिक्र नहीं है कि दूसरी पार्टी को नोटिस करना है। लेकिन ठीक है, अदालतें प्रिंसिपल्स पूरे फॉलो करते हुए, लेकिन कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ कि अगर आप नोटिस करें उसके बाद आप वेट करें कि वकील साहब को डिहाइड्रेशन है या नहीं है, फिर उसका वेट करें कि अगली दफा खुदा ना खास्ता उनको बुखार है या नहीं है, और फिर करते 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 आप इस सफर का इख्तिताम इस तरह करें कि आपने प्रिंसिपल नेशनल जस्टिस मांगने हैं। और साथ साथ पाकिस्तान की 2 मुअज़्ज़ज़ अदालतें, उज़्मा
اور بیسکلی عدالت عالیہ دونوں اس چیز پر کنونسڈ ہیں کہ اس ججمنٹ میں قانونی تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا, چیزوں کو فالو نہیں کیا گیا, لیکن سسپینڈ کرنے سے قاصر ہیں. یہ میری سمجھ سے بات باہر ہے کہ کل کو اگر خود عمران خان صاحب کی سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے یا اپیل الاؤ ہو جاتی ہے, تو جو ان کو 25-30 دن یا مہینہ جو نظر آ رہا ہے رکھا جائے گا, اس کا جواب کون دے گا؟ اور عمران خان صاحب کا جب آپ کمپیریزن کرتے ہیں, سملرلی نواز شریف صاحب کی بات کروں گا, کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کی بات کروں گا, ان پولیٹیکل لیڈرز کو آپ کو ایک آرڈنری انڈیویجول سے علیحدہ کر کے دیکھنا پڑتا ہے. پاکستان کا عام شہری, میں ہمیشہ کہتا ہوں, پاکستان کا عام شہری 200-250 FIR فیس نہیں کرتا, یا اس کے خلاف پوری کی پوری مائٹ استعمال نہیں ہوتی کہ اس کے خلاف ہر کیس کو ڈیسائیڈ کیا جائے. تو جب اس شخص کو, جو کہ ایکس پرائم منسٹر ہے, جو آج سے سوا سال پہلے آپ کے امپورٹنٹ ڈیسیژنز لے رہا تھا, پاکستان کی ساری چیز کو چلا رہا تھا, اس کو آپ نے 20-25 دن اندر ہے کہ اینڈ میں کیا اس سے معذرت کرنی ہے کہ جی بالکل کوئی نہیں, غلطی ہوگی ہمارے سے. تو یہ کس قسم کا سسٹم ہے؟ میری تو اپنی سمجھ سے باہر ہے. میں آپ کو جہاں تک لیگل پرنسپلز کا سوال ہے وہ بھی آپ کو کوئکلی 3-4 باتیں بتا دیتا ہوں. قانون میں لکھا ہوا ہے 120 دن سے بیونڈ یہ کمپلینٹ نہیں ہو سکتی گزارے فائل کرنے کے بعد, کلیئرلی اس سے بیونڈ ہے. دوسری بات لکھی ہوئی ہے کہ یہ الیکشن کمیشن میں فائل کرنی ہوئی ہے. قانون کے مطابق سیکرٹری الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن کمیشن نہیں ہے, یہ بھی ایک اسٹیبلش پرنسپل ہے. تیسری بات پر آ جاتے ہیں ٹرائل کے اوپر, کہ ٹرائل کے اوپر ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں اپنے گوشوارے خود فائل نہیں کرتا, لہٰذا جو میرے لوگ کنسلٹنٹس ہیں ان کو میں بطور گواہ پیش کرنا چاہتا ہوں. تو جج صاحب کہہ رہے ہیں نہیں نہیں, یہ آپ کے جو گواہ ہیں یہ میں ڈیسائیڈ کروں گا. یہ بھی ہم نے دنیا اور غیر متعلقہ کہہ دیتے ہیں, غیر متعلقہ. اچھا, اگر آپ نے غیر متعلقہ بھی کہنا ہے تو وہ بھی تب کی بات ہے جب وہ گواہ پیش ہو جائے, اس کی پیشی کے بعد اس کے اوپر جرا ہو جائے. آپ اپنی ججمنٹ میں لکھ دیں کہ یہ گواہ غیر متعلقہ تھا, سمجھ آتی ہے, لیکن آپ نے کہا جی غیر متعلقہ ہے. اس کے بعد آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ 2 دفعہ بتاتا ہے کہ جناب آپ جورسڈکشن کو ڈیسائیڈ کریں, ایسے نہیں ایسے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں, جورسڈکشن ڈیسائیڈ کی, ساتھ ہی میں نے سزا دینی ہے, چونکہ آپ 342 کا بیان دے چکے ہیں. مطلب یہ ہے کہ کتنے اینگل سے جب آپ اس ججمنٹ کو دیکھیں تو آپ کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ قانون کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتی. لیکن آپ اس چیز پر ڈٹے ہوئے ہیں کہ چونکہ جی خان صاحب کو ہم نے کڑی چور کہنا ہے, ان کو سزا دینی ہے, ان کے ساتھ زیادتی کرنی ہے. تو اب جہاں تک سپریم کورٹ پر ایک تنقید ہو رہی ہے بار بار کہ جی وہ ان کو آج یہ آبزرویشن نہیں دینی چاہیے, تو میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان کی ہر عدالت آبزرویشن دیتی ہے, اور یہ سپریم کورٹ تو آبزرویشن اس کیس میں دے رہی ہے جس جگہ پر جب جورسڈکشن ڈیسائیڈ نہیں ہوئی اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ واپس بھیجا, جج نے پھر اس کو کینسل کیا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے پھر واپس بھیجا کہ نہیں جی ہم نہ کہ آپ فیصلہ کریں. اس ایشو کو لے کے اگر ایک پٹیشنر یا اس کا وکیل سپریم کورٹ میں چلا گیا تو کیا چیف جسٹس آف پاکستان یہ 2 بیانات بھی نہیں دے سکتے کہ یہ معاملہ 120 دن سے بیونڈ ہے, یا یہ معاملہ جو ہے یہ سیکرٹری الیکشن کمیشن نہیں ہے؟ اس بات پر اتنا وویلا مچا دینا, کیا ہم نے اس ملک میں سنے نہیں ہے بیانات چیف جسٹس کے کن کن ایشوز پر دیے جاتے ہیں, آلو ٹماٹر پیاز سے لے کے ہر چیز. بالکل, سو موٹو نوٹس. اچھا, اس میں پنسوٹا صاحب یہ بھی بڑا دلچسپ فیکٹ ہے کہ جب ان کے حق میں یہی عمر عطا بندیال صاحب بطور چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلے دیتے رہے, مثلاً دین ڈیپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ اڑانے کا فیصلہ ہو, یا اوپن بیلٹنگ جو سینٹ کے انتخابات میں اس کے خلاف فیصلہ دینا ہو, یا پھر ڈسکا کا اگر آپ کو NA-75 کا الیکشن یاد ہو جس میں نون لیگ نے کہا کہ ہمیں صرف 14 حلقوں میں ری پول چاہیے, اور عمر عطا بندیال صاحب نے پورے حلقے میں ری پول دے دیا, وہاں پہ تو ان پہ کوئی تنقید نہیں ہوئی. اور یہاں پہ جبکہ ابھی مینٹینیبلٹی طے نہیں ہوئی, چلیں اگلا سوال آپ سے مینٹینیبلٹی کا کر لیتے ہیں. مینٹینیبلٹی پہ ابھی بحث جاری ہے سپریم کورٹ میں, اس کا کیا آپ کو سینس سمجھ آتی ہے کہ جب تک دائرہ اختیار ہی سپریم کورٹ نے نہیں طے کیا تو نیچے سے سزا ہو گئی, یہ ہاؤ ڈو یو میک سینس آف اٹ؟ دیکھیے جی, عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس جو پاکستان میں آئے ہیں, میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ہسٹری میں از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ون آف دا موسٹ الیکوینٹ, سب سے پڑھے لکھے خاندانی آدمی ہیں جو ہمارے چیف جسٹس آئے ہیں. انہوں نے پاکستان میں آل سفیئرز میں یہ پروو کیا ہے کہ ہر طرح کے فیصلے کو انہوں نے آن اٹس اون میرٹس دیکھا ہے. آپ نے بات درست کی ہے, جہاں ہمیں پسند ہے وہاں ہمیں پسند ہے, جہاں نہیں پسند وہاں پر میں بہت بڑے بڑے دانشوروں کی بات سن کے انتظار ہو کہ انہوں نے کورٹ میں وہ بیان دے دیا, انہوں نے کورٹ میں آبزرویشن دے دی, وہ خدا نہ خواستہ کہ انہوں نے بہت غلط بات کر دی, انہوں نے 100% درست بات کی. کیا ہم نے اس ملک میں آبزرویشن نہیں دیکھی اسٹارٹنگ فرام ہسپتالوں میں جانے سے لے کے, جو میں آلو ٹماٹر کی باتیں کر رہا تھا اس وقت تو کوئی بھی نہیں بولتا تھا. سو سوال میرا یہ ہے کہ انہوں نے اگر مینٹینیبلٹی کی بات کی ہے تو وہ بادی النظر پرائما فشائے جو ہماری قانونی ٹرم ہے نظر آ رہا ہے کہ چیز 120 دن سے بیونڈ ہے.
اور میں یہاں پر آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ ہم لوگ سپریم کورٹ میں ڈیلی پیش ہوتے ہیں ٹیکسیشن کی لٹیگیشن میں. ہم جب کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو پہلے ہمیں بتایا جاتا ہے یہ 5-6 فائلیں لیفٹ پہ کی ہوئی ہیں. کیوں کی ہوئی ہیں؟ یہ اس لیے کی ہوئی ہیں کیونکہ ان میں لمیٹیشن ایکسیڈ کر رہی ہے تو ہم آپ کے میرٹس پر کیس سن ہی نہیں سکتے. تو آپ یہ پہلے بتائیے کہ آپ یہ 5 دن 6 دن 1 گھنٹہ لیٹ کیوں ہیں جی؟ اس کا ہمارے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتا. جب ہم نہیں دے پاتے ان پٹیشنز کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے. میں اپنی ذاتی اگزامپل آپ کو دے رہا ہوں کہ میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور مقبول باقر صاحب کے سامنے کیس آرگو کر رہا تھا. انہوں نے 1 گھنٹہ میرا کیس سنا. دے سیڈ کہ یو ہیو اے ویری گڈ کیس. لیکن جینٹلمین سنس اٹ از بیڈلی ٹائم بارڈ 5-6 دن ہم یہ کیس نہیں سن سکتے. 5-6 دن کی ایگزامپل اور یہاں پہ 920 دن سے زائد ہو گئے ہیں جو کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں. اور آپ یہ بھی دیکھیے کہ جب آپ نے پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر کو سزا دینی ہے تو آپ کو اس چیز کا کوئی لحاظ ہی نہیں کہ 920 دن بیونڈ چلا گیا. جب آپ نے سپریم کورٹ میں ایک چیف جسٹس کا کیس سننا تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا, اس میں جب قانونی تقاضے پورے ہو رہے تھے, پورے پاکستان کی جوڈیشری اکٹھی تھی, وہاں پر تو سب ٹھیک تھا اور ہم وہ بھی فیصلے کو پروو کرتے ہیں بالکل ٹھیک بات ہوئی, ان کو ریلیف ملنا چاہیے تھا. تو ایک ایکس پرائم منسٹر جس کو 1 کروڑ پتہ نہیں کتنے لاکھ لوگوں نے الیکٹ کیا, 2 کروڑ بالکل, تھینک یو فار کریکٹنگ می, وہ اس بندے کا کیس سنتے ہوئے آپ یہ چیز فیل ہی نہیں کر رہے. یعنی کہ آپ 5-6 مہینے بعد, اور سملرلی یہ کام نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ہوا ہے. میں آپ کو بار بار اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ یہ بات نہ سمجھی جائے کہ ہم کسی پولیٹیکل پارٹی کو یہ بات کر رہے ہیں. یہ ہر وزیر اعظم کے ساتھ ہوا ہے. کسی کو 109 میں کھڑکا دیا جاتا ہے, کسی بیچارے کے اوپر کوئی کیس اقامہ شکامہ کا بنا دیا جاتا ہے, اور اب ایک پاکستان کا پرائم منسٹر جس کی پرسپشن یہ تھی کہ وہ ایک ایماندار آدمی, اس کو آپ نے کھڑی کے کیس پہ اندر کر دیا. مطلب دس از اے mockery of justice and travesty of justice. یہ جاتے جاتے آخری سوال آپ سے پنسوٹا صاحب کرنا چاہوں گی کہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان کے وکلاء یہ کہتے ہیں, اور جتنی بھی میں نے کورٹ پروسیڈنگز فالو کی ہیں, کور کی ہیں, اس میں اپیرنٹلی عدالت, سیشن کورٹ جس نے سزا سنائی ہے, وہ خود بھی تسلیم کر چکی ہے کہ کوئی چیز چھپائی نہیں گئی, یہ سب کچھ درج ہے, صرف ایک خاص جو سیکشن تھا 2C اس میں نہیں درج کیا گیا اور توشہ خانہ کا لفظ نہیں لکھا گیا. یہ تھوڑا سا ایکسپلین کریں کہ ہاؤ ڈو یو میک سینس آف دس پرٹیکولر پوائنٹ. میں سمجھتا ہوں جی کہ اگر کیس پہ قانونی تقاضے پورے ہوتے ہیں تو پھر شاید بات اس پوائنٹ پر آتی ہے. لیکن جس پوائنٹ کا آپ ذکر کر رہی ہیں وہ بڑا کلیئر ہے کہ جناب آپ نے ڈیکلیریشن جو ہے, یہ ان کا خان صاحب کے وکلا کا یہ کہ ہم نے ڈیکلیریشن کی ہے, اس کی اماؤنٹ ڈکلیئرڈ ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ایگزیکٹ ڈیکلیریشن نہیں. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایک ججمنٹ ہے, پاجاسس کیس بڑا مشہور, انہوں نے کہا ہے کہ جب پارلیمنٹیرینز کے کیسز کو آپ دیکھیں گے وہ اتنے اسٹرکٹ سینس میں جا کے جو مس ڈیکلیریشنز ہیں ان کو آپ نہیں کریں گے. یہ کوئی مذاق نہیں کہ آپ نے ایک پارلیمنٹیرین کو نکالنا ہے, اور اس پارلیمنٹیرین کو مس ڈیکلیریشن پر اگر آپ نے نکالنا ہے تو بڑی ایکسٹریم سچویشن ہوگی. آپ نے ایک گھڑی کا کیس جس کا ایک جھوٹا سچا ان کے پاس جسٹیفیکیشن بھی موجود ہے, آپ نے فارغ کر دیا. ونس اگین وہی والی بات کی, آپ نے سیلری نہیں لی تو چلے بھاگ جائیں پاکستان سے. تو سوال میرا وہی ہے کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو جب تک رسپیکٹ نہیں ملے گی عدالتوں سے, ان کو جب تک عوام کا جو ٹرو مینڈیٹ ہے, جس کی میں بار بار ہر پروگرام میں ذکر کرتا ہوں کہ عوام طاقت کا سر چشمہ ہے اور وہ اپنے نمائندگان کے تھرو پاور ایکسرسائز کرتی ہے, اس کا مطلب نہیں سمجھ آئے گا تو پھر یہی ہوتا رہے گا. یہ تو شکر ہے ابھی خان صاحب کو گھڑی کے کیس میں کر دیا, ان کو کوئی سائیکل چوری میں اندر نہیں کر دیا. آپ کے سامنے موجود ہے کہ نہر کے اوپر کھڑے ہو کے انہوں نے پریس کانفرنس کی تو آپ اس کو ان کے اوپر پرچہ دے دیا ساری پولیٹیکل پارٹی پر کہ جناب انہوں نے ٹریفک جام ہو گئی ہے, ٹریفک جام ہو گئی, ATC کی پروویژن لگا دی. اچھا لیکن شکر اب سارے پھر سائیکل, لیکن نہیں آپ اگر یہ 200 کیسز جو ان کے خلاف بنے ہیں اس میں آپ دیکھیں کوئی نہ کوئی سائیکل چوری کا ہو سکتا ہے, کوئی تو نکل آئے. We haven't really gone through all of them, have we? You're 100% right جی. وہ جو 200 کیسز بنے ہیں, اگر گورنمنٹ سیریس ہوتی تو ان 200 کیسز میں سے بہت سارے کیسز ایسے تھے جس میں ان کو سزا دی جا سکتی تھی اور اس کے اوپر بات نہ ہوتی. ہم سارے آج یہ کہہ رہے ہوتے کہ جی خان صاحب کو ریلیف اگر نہیں ملا تو ٹھیک ہے, قانون کے تقاضے پورے. انہوں نے کیس وہ چوز کیا ہے جس کی پرسپشن یہ بنے کہ چوری کی ہے یا مس ڈیکلیریشن ہے یا چوری کا مقابلہ چوری, یہ وہ لیول پلینگ فیلڈ جس کی بات ہمیشہ سے ہو رہی ہے. اور جو کہ آئی تھنک بہت ساری چیزوں میں سزا دے سکتے ہیں, مطلب آپ جو کیسز میں ہیں, تو شاید اس پر یہ بات نہ ہوتی کہ میرٹس پر ہی کیس کمزور ہے. ویسے آئی بلیو اٹس گون دی ادر وے اراؤنڈ. چوری کا نیریٹو تو اسٹیبلش نہیں ہو سکا, الٹا یعنی گلے پڑ گیا ہے نیریٹو بنانے والوں کے. دیکھیں چوری کا نیریٹو تو جس کا بنتا ہے اس کے اوپر اسٹیبلش نہیں ہو سکا, تو ان پہ تو پھر کہیں دور نزدیک سے نہیں بنتا, تو ان کا کیسے اسٹیبلش ہوگا؟ یہ نیریٹو کبھی بھی اسٹیبلش نہیں ہوگا جب تک آرٹیکل 10A اور قانونی تقاضے پورے کر کے سزا نہیں دی جائے گی.
बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अहमद पनसौटा साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, आपने अपनी वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, अवाम ताकत का सरचश्मा है, ये हम किताबों में लिखा हुआ भी पढ़ते हैं, ख़ुद भी तकरीरों में बोलते हैं, लिखते भी हैं, लेकिन असल सवाल तो ये है कि क्या हम वाकई हकीकी मानों में पाकिस्तानी अवाम को ताकत का सरचश्मा समझते हैं? क्या हम उनके राइट टू वोट उसकी इज़्ज़त करते हैं? क्या अवाम को वो इज़्ज़त और वो ऑनर हासिल है जो होना चाहिए? और फिर दूसरा सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या हमारी अवाम जो उन पर फ़राइज़ हैं, उनके जो रियासत के हुकूक हैं उन पर, क्या उनको पूरा करती है? तो मेरा ख्याल है कि अब वक्त आ गया है जब डीप इंट्रोस्पेक्शन की जाए, थॉरो इंट्रोस्पेक्शन करके मालूम किया जाए कि कहाँ पर अवाम के फ़राइज़ में कोताही है कि वो अपने फ़राइज़ ठीक से रियासत की तरफ अदा नहीं कर पा रही, और कहाँ पर रियासत की जानिब से कोताहियाँ हैं कि अवाम को उस तरह से एम्पावर नहीं किया जा रहा जो हमारा 1973 का आइन वाज़े तौर पर अवाम को हुकूक देता है। सो इस पे इंशाल्लाह नाज़रीन अगले प्रोग्राम में मज़ीद भी थोड़ा सा प्रोब करेंगे इन इश्यूज़ को, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का तो नाम ही ये है मुकदमा अवाम का। सो अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी जी। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।